ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमरीका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 10 मई 2020 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून: आदम और गुनाहगार इंसान। सुनहरी मतन करंथियों। और जैसे आदम में सब मरते हैं, वैसे ही मसीह में सब जिंदा किए जाएंगे। जवाबी मुतालिया। रोमियो। क्योंकि जब एक शख्स के गुनाह के सबब से मौत ने उस एक के जरिए से बादशाही की, तो जो लोग फजल और बादशाही की बख्शिश अफराद से हासिल करते हैं, वो एक शख्स यानी यीशु मसीह के वसीला से हमेशा की जिंदगी में जरूर ही बादशाही करेंगे। गर्ज जैसा एक गुनाह के सबब से वो फैसला हुआ जिसका नतीजा सब आदमियों की सजा का हुक्म था, वैसा ही रास्तबाजी के काम के वसीला से सब आदमियों को वो नेमत मिली जिससे रास्तबाज ठहर कर जिंदगी पाएं। क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, उसी तरह एक की फरमाबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरेंगे। और बीच में शरीयत आम मौजूद हुई ताकि गुनाह ज्यादा हो जाए, मगर जहां गुनाह ज्यादा हुआ वहां फजल उससे भी ज्यादा हुआ, ताकि जिस तरह गुनाह ने मौत के सबब से बादशाही की, उसी तरह फजल भी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमेशा की जिंदगी के लिए रास्तबाजी के जरिए से बादशाही करे। दरसीबाज बाइबल में से। ज़बूर। आसमान खुदावंद के कलाम से और उसका सारा लश्कर उसके मुंह के दम से बना। वो समंदर का पानी तोदे की मानद जमा करता है, वो गहरे समंदरों को मखजनों में रखता है। सारी जमीन खुदावंद से डरे, जहान के सब बाशिंदे उसका खौफ रखें, क्योंकि उसने हुक्म दिया और वाक़या हुआ। पैदाइश। फिर खुदा ने कहा कि हम इंसान को अपनी सूरत पर अपनी शबीह की मानद बनाएं, और वो समंदर की मछलियों और आसमान के परिंदों और चौपायों और तमाम ज़मीन और सब जानदारों पर जो ज़मीन पर रेंगते हैं इख्तियार रखें। और खुदा ने इंसान को अपनी सूरत पर पैदा किया, खुदा की सूरत पर उसको पैदा किया, नर और नारी उनको पैदा किया। खुदा ने उनको बरकत दी, और खुदा ने सब पर जो उसने बनाया था नजर की, और देखा कि बहुत अच्छा है। पैदाइश। सांप कुल दस्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसके फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे। तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानद नेको बद के जानने वाले बन जाओगे। औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अक्ल बख्शने के लिए खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शौहर को भी दिया और उसने भी खाया। तब दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियां बनाईं। और उन्होंने खुदा की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने अपने आप को खुदा के हजूर से बाग के दरख्तों में छुपाया। तब खुदा ने आदम को पुकारा और उससे कहा कि तू कहाँ है? उसने कहा, मैंने बाग में तेरी आवाज़ सुनी और मैं डरा, क्योंकि मैं नंगा था और मैंने अपने आप को छिपाया। उसने कहा, तुझे किसने बताया कि तू नंगा है? क्या तूने उस दरख्त का फल खाया जिसकी बाबत मैंने तुझको हुक्म दिया था कि उसे ना खाना? आदम ने कहा, जिस औरत को तूने मेरे साथ किया है उसने मुझे उस दरख्त का फल दिया और मैंने खाया। तब खुदा ने औरत से कहा
کہ تو نے یہ کیا کیا؟ عورت نے کہا کہ سانپ نے مجھ کو بہکایا تو میں نے کھایا۔ پھر اس نے عورت سے کہا، میں تیرے درد حمل کو بہت بڑھاؤں گا، تو درد کے ساتھ بچے جنے گی، اور تیری رغبت اپنے شوہر کی طرف ہوگی، اور وہ تجھ پر حکومت کرے گا۔ اور آدم سے اس نے کہا، چونکہ تو نے اپنی بیوی کی بات مانی اور اس درخت کا پھل کھایا جس کی بابت میں نے تجھ سے کہا تھا کہ اسے نہ کھانا، اس لیے زمین تیرے سبب سے لعنتی ہوئی، مشقت کے ساتھ تو عمر بھر اس کی پیداوار کھائے گا۔ عبرانیوں۔ اے بھائیو، خبردار، تم میں سے کسی کا ایسا برا اور بے ایمان دل نہ ہو جو زندہ خدا سے پھرے، بلکہ جس روز تک آج کا دن کہا جاتا ہے، ہر روز آپس میں نصیحت کیا کرو، تاکہ تم میں سے کوئی گناہ کے فریب میں آ کر سخت دل نہ ہو جائے۔ متی۔ اور جب وہ کفرنہوم میں داخل ہوا تو ایک صوبہ دار اس کے پاس آیا اور اس کی منت کر کے کہا، اے خداوند، میرا خادم فالج کا مارا گھر میں پڑا ہے اور نہایت تکلیف میں ہے۔ اس نے اس سے کہا، میں آ کر اسے شفا دوں گا۔ صوبہ دار نے جواب میں کہا، اے خداوند، میں اس لائق نہیں کہ تو میری چھت کے نیچے آئے، بلکہ صرف زبان سے کہہ دے تو میرا خادم شفا پائے گا۔ یسوع نے یہ سن کر تعجب کیا اور پیچھے آنے والوں سے کہا، میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میں نے اسرائیل میں بھی ایسا ایمان نہیں پایا۔ اور یسوع نے صوبہ دار سے کہا، جا، جیسا تو نے اعتقاد کیا تیرے لیے ویسا ہی ہو، اور اسی گھڑی خادم نے شفا پائی۔ افسیوں۔ اے سونے والے، جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ، تو مسیح کا نور تجھ پر چمکے گا۔ اعمال۔ جس خدا نے دنیا اور اس کی سب چیزوں کو پیدا کیا، وہ آسمان اور زمین کا مالک ہو کر ہاتھ کے بنائے ہوئے مندروں میں نہیں رہتا، اور اس نے ایک ہی اصل سے آدمیوں کی ہر ایک قوم تمام روئے زمین پر رہنے کے لیے پیدا کی، اور ان کی میعادیں اور سکونت کی حدیں مقرر کیں، تاکہ خدا کو ڈھونڈیں، شاید کہ ٹٹول کر اسے پائیں، ہر چند کہ وہ ہم میں سے کسی سے دور نہیں، کیونکہ اسی میں ہم جیتے اور چلتے پھرتے اور موجود ہیں، جیسا تمہارے شاعروں میں سے بھی بعض نے کہا ہے کہ ہم تو اس کی نسل بھی ہیں۔ اب میں میری بیکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ جن لوگوں کو کرسچن سائنس کی ہدایت ملی ہے، وہ اس جلالی فہم تک پہنچے ہیں کہ خدا ہی انسان کا واحد مصنف ہے۔ الوہیت کے لیے مادر پدر نام ہے جو اس کی روحانی مخلوق کے ساتھ اس کے شفیق تعلق کی طرف اشارہ کرتا ہے، جیسا کہ رسول نے ان الفاظ میں یہ ظاہر کیا جنہیں ایک بہترین شاعر کی منظوری سے لیا گیا ہے، اس لیے کہ ہم بھی اس کی اولاد ہیں۔ آسمان پر جانے کا واحد راستہ ہم آہنگی ہے، اور مسیح الہی سائنس میں ہمیں یہ راستہ دکھاتا ہے۔ اس کا مطلب خدا، اچھائی اور اس کے عکس کے علاوہ کسی اور حقیقت کو نہ جاننا، زندگی کے کسی اور ضمیر کو نہ جاننا ہے، اور نام نہاد درد اور خوشی کے احساسات سے برتر ہونا ہے۔ پیدائش 1:1 خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا۔ لامتناہی کی کوئی ابتدا نہیں ہے۔ یہ لفظ ابتدا اس وحد کی طرف اشارہ کرنے کے لیے، یعنی انسان اور خدا کی بشمول کائنات ابدی حقیقت اور وحدانیت کی طرف اشارہ کرنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ تخلیقی اصول، زندگی، سچائی اور محبت خدا ہے۔ کائنات خدا کی عکاسی کرتی ہے، ایک خالق اور ایک تخلیق کے سوا اور کوئی نہیں۔ یہ تخلیق روحانی خیالات اور ان کی شناختوں کے عیاں ہونے پر مشتمل ہے، جو لامحدود عقل کے دامن سے جڑے ہیں اور ہمیشہ منعکس ہوتے ہیں۔ یہ خیالات محدود سے لامحدود تک وسیع ہیں، اور بلند ترین خیالات خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں۔ جو کچھ بھی انسان کے گناہ یا خدا کے مخالف یا خدا کی غیر موجودگی کی طرف اشارہ کرتا ہے، وہ آدم کا خواب ہے، جو نہ ہی عقل ہے اور نہ انسان ہے، کیونکہ یہ باپ کا اکلوتا نہیں ہے۔
यहोवा ने ये ऐलान किया कि ज़मीन मलाउन थी और इस ज़मीन से या मादे से आदम ने जन्म लिया। इसके बावजूद खुदा ने इंसान की खातिर ज़मीन को बरकत दी। इसके बाद ये बात सामने आई कि आदम वो मिसाली इंसान नहीं था जिसके लिए ज़मीन को बरकत दी गई थी। मिसाली इंसान अपने वक्त पर ज़ाहिर किया गया और उसे बतौर यीशु मसीह जाना जाता था। हस्ती की साइंस इंसान को कामिल ज़ाहिर करती है, हत्ता कि जैसा कि बाप कामिल है, क्योंकि रूहानी इंसान की जान या अक्ल खुदा है, जो तमाम तर मखलूक़ात का इलाही असूल है। और ये इसलिए कि इस हकीकी इंसान पर फ़हम की बजाय रूह की हुक्मरानी होती है, यानी शरीयत की रूह की, ना कि नाम नहाद मादे के कवानीन की। हत्ता कि क्रिश्चियन साइंस में रूह के इनफरादी ख्यालात के वसीला अफजाइश इन्हीं ख्यालात के इलाही असूल की तख्लीकी क़ुव्वत की अक्कासी के सिवा कुछ नहीं। ज़हनी इज़हारात के वसीला अक़ल की कसीर अशकाल की अक्कासी यानी हकीकी सल्तनत के लोगों पर अक़ल का इख्तियार होता है। असूल इस अक्कासी पर हुकूमत करता है। खुदा के लोगों का बढ़ना मादे के फैलाव वाली किसी क़ुव्वत से नहीं होता, ये रूह की अक्कासी है। इलाही फ़हम बशर की जान है और इंसान को सब चीज़ों पर हाकमियत अता करता है। इंसान को मादियत की बुनियाद पर खल्क नहीं किया गया और ना उसे मादी क़वानीन की पासदारी का हुक्म दिया गया जो रूह ने कभी नहीं बनाए। इसका सूबा रूहानी क़वानीन फ़हम के बुलंद आइन में है। गलती की ज़ोरदार गूंज स्याही और अफरा तफरी से हटकर सच्चाई की आवाज़ अभी भी बुलाती है, आदम तू कहाँ है? शाऊर तू कहाँ है? क्या तुम इस यकीन में जिंदा रहते हो कि अक्ल मादे में है और कि बदी अक्ल है, या क्या तुम इस ईमान में रहते हो कि यहाँ मासवाए एक खुदा के और कोई है ना हो सकता है और उसके हुक्मों पर अमल कर रहे हो? जब तक ये सबक नहीं सीख लिया जाता कि खुदा ही इंसान पर हुकूमत करने वाली वाहिद अक्ल है, फ़ानी अकीदा खौफज़दा ही रहेगा, जैसा कि ये इब्तदा में था, और ये इस तलब से छिपा रहेगा कि तू कहाँ है, ये रोबज़दा मांग कि ए आदम तू कहाँ है। सर, दिल, पेट, खून, अंतड़ियों वगैरह की बारियाबी से पूरी होती है कि देख मैं यहाँ हूँ, बदन में खुशी और ज़िंदगी को तलाश करता हुआ, मगर सिर्फ एक भरम, झूठे दावों, झूठी खुशी, दर्द, गुनाह, बीमारी और मौत की मिलावट को ही पाते हुए। खुदगर्जी और शहवत पसंदी को किसी भी शख्स के बार बार आने वाले ख्यालात की बदौलत फ़ानी अक्ल में बदन से मुतल्लिक़ गुफ्तगू करने और इससे बाकायदा खुशी या दर्द हासिल होने की उम्मीद के वसीला तालीम दी जाती है, और ये तालीम रूहानी तरक्की के बदले होती है। अगर हम ख्यालात को फ़ानी पोशाक में तरतीब देते हैं तो ये लाफ़ानी फितरत को ज़रूर खो देते हैं। अगर हम बदन को लज्जत के लिए देखते हैं तो हम दर्द पाते हैं, ज़िंदगी के लिए देखते हैं तो हम मौत पाते हैं, सच्चाई के लिए देखते हैं तो हम गलती पाते हैं, रूह के लिए देखते हैं तो हम इसके मुखालिफ मादे को पाते हैं। अब इस अमल को उल्टा करें, बदन से हटकर सच्चाई और मोहब्बत, सारी खुशी, हम आहंगी और लाफानियत के असूल को देखें। बर्दाश्त, अच्छाई और सच्चाई को मजबूती से थाम लें तो आप इन्हें अपने ख्यालात के कब्जे के तनासुब से अपने तजुर्बात में लाएंगे। खुदा का इंसान जिसे रूहानी तौर पर खलक किया गया है, मादी या फ़ानी नहीं है। तमाम तर इंसानी इख्तलाफात की वल्दियत आदम का ख्वाब था, गहरी नींद जिसमें ज़िंदगी और उस जहानत का भरम पैदा हुआ जो मादे से अख्ज़ हुआ और गुजरा। ये मुशरिकाना गलती या नाम नहाद सांप अभी भी सच्चाई के मुखालिफ से इसरार करता और कहता है, तुम खुदा की मानद हो जाओगे, यानी मैं गलती को सच्चाई की मानद हकीकी और अब्दी बना दूंगा। इलाही मोहब्बत की औलाद को आजमाने के लिए बात करने वाला झूठा सांप कहाँ से आता है? सांप सिर्फ बदी के तौर पर अस्तारे में दाखिल होता है। हमारा जानवरों की इस दुनिया से कोई ताल्लुक नहीं है जिसमें ये बयान करदा नस्ल बात करने वाला सांप पाया जाता हो, और हमें खुश होना चाहिए कि बदी खा ये किसी भी शक्ल में पेश की जाए खुद की मुखालफत करती, और ना ये सच्चाई और नेकी में कोई असल रखती और ना इसकी हिमायत करती है,
یہ دیکھتے ہوئے ہمیں بدی کے تمام تر دعووں کے خلاف لڑنے کا یقین رکھنا چاہیے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ وہ بیکار اور غیر حقیقی ہیں۔ آدم غلطی کے مترادف مادی عقل کے یقین کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ انسان پر اپنی حکمرانی کسی حد تک آہستہ سے شروع کرتا ہے، لیکن وہ جھوٹ میں بڑھتا جاتا ہے اور اپنے ایام کو کم کرتا جاتا ہے۔ اس ترقی میں لافانی سچائی کا روحانی قانون بطور فانی مادی فہم کا ہمیشہ مخالف ظاہر کیا جاتا ہے۔ الہی سائنس میں انسان خدا یعنی ہستی کے الہی اصول کے وسیلہ قائم رہتا ہے۔ جب کوئی بیمار یا گناہ گار اپنی اس ضرورت کے لیے بیدار ہوتے ہیں جس کے لیے وہ کبھی نہیں ہوئے، تو وہ الہی سائنس کے قبول کرنے والے ہوں گے، جو جان کی جانب اور مادی فہم سے دور کھچاؤ پیدا کرتی ہے، بدن سے خیالات کو تلف کرتی ہے، اور حتیٰ کہ مادی عقل کو بھی بیماری یا گناہ سے کسی بہتر چیز کے تصور سے بلند کرتی ہے۔ خدا کا حقیقی خیال زندگی اور محبت کا سچا فہم عطا کرتا، فتح کی قبر لوٹ لیتا ہے، ساری بدی اور فریب کو دور کر دیتا ہے کہ یہاں اور بھی عقلیں ہیں، اور لافانیت کو نیست کرتا ہے۔ اب میں میری بیکردی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو، اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آرا کے خلاف خود کو تیار رکھے، اور خدا، اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔